उर्दशेर पर खामोशी तारी थी। वो जो अपने वक्त का फिरौन था, शहर के दिए की तरह टिमटिमा रहा था। तबीब इस कोशिश में लगे रहते थे कि उर्दशेर तक जंग की कोई बुरी खबर न पहुंचे, लेकिन ये मुमकिन न था। वो जब बोलता था तो यही बोलता था कि आगे की क्या खबर है, खबरें अच्छी आ रही हैं। तबीब जो हर वक्त हाजिर रहता उसे जवाब देता और उसे सदमे से बचाने के लिए कभी कहता मुसलमान पछता रहे हैं कि वो किस देव को छेड़ बैठे हैं, कभी कहता फारस की शहनशाही एक चट्टान है, उससे जो भी टकराया उसने अपना सर फोड़ लिया, और कभी उसकी चहीती मलिका ये कहकर उसका दिल मजबूत करती अरब के बद्दू किसरा के जाहो जलाल की ताब नहीं ला सकते। इन तसल्लियों और इन हौसला अफजा अल्फाज का किसरा उर्दशेर पर दवाइयों की तरह उल्टा यही असर हो रहा था। उसकी खामोशी न टूट सकी और उसके चेहरे पर उदासियों की परछाइयां कम होने की बजाय गहरी होती गईं। उसकी मनपसंद रक्कासा ने उसके सामने हसीन नागन की तरह अपने जिस्म को बल दिए। उसने अपना जिस्म नीम मुरियां किया। उर्दशेर के अलील चेहरे पर अपने इत्र बीज रेशम जैसे मलायम बालों का साया किया। फिर रक्स की अदाओं से किसरा के रोगी वजूद को सहलाने के जतन किए, मगर ऐसा लगता था जैसे मोरनी जंगल में नाच रही है और नाच का तिलिस्म जंगल की हवाओं में उड़ता जा रहा है। उसकी पसंदीदा मुगन्निया जो उर्दशेर को महसूर कर लिया करती थी, उसका सहर भी रायगा गया। ये रक्कासा और मुगन्निया फारस के हुस्न का शाहकार थी। फारस का हुस्न तो किसरा के हरम में फूलों की तरह खिला हुआ था। इन फूलों में अधखिली कलियां भी थीं। उर्दशेर उनके मखमली जिस्मों की बूबास से मदहोश रहा करता था, मगर अब एक एक को उसकी तन्हाई का साथी बनाया गया तो उर्दशेर ने किसी को भी कबूल न किया। उसके सर्द जिस्म में नौखेज जवानी की तपिश जरा सी भी हरारत पैदा न कर सकी। बेकार है, सब बेकार है। मलिका ने बाहर आकर उस बूढ़े शाही तबीब से कहा, जिसके मुताल्लिक फारस के कोने कोने तक मशहूर था कि उसे देखकर मौत मुंह मोड़ जाती है। मलिका ने रेंधी हुई आवाज में उसे कहा, क्या आपका इल्म और तजुर्बा भी बेकार है? क्या ये महज ढोंग है? क्या आप किसरा के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट नहीं ला सकते? कौन कहता है आप मौत का मुंह मोड़ दिया करते हैं? जरतुश्त की रहमतें हों तुझ पर मलिका फारस। बूढ़े तबीब ने कहा, न किसी की मौत मेरे हाथ में है, न किसी की जिंदगी मेरे हाथ में है। मैं जिंदगी और मौत के दरमियान कमजोर सी एक दीवार हूँ। मौत के हाथ इतने मजबूत और तवाना हैं कि इस दीवार को दरवाजे के किवाड़ की तरह खोल लेते हैं और मरीज को उठा ले जाते हैं, और मेरा इल्म और मेरा तजुर्बा मुंह देखते रह जाते हैं। अल्फाज, महज अल्फाज। मलिका ने फर्श पर बड़ी जोर से पांव मारकर कहा, खोखले अल्फाज। क्या अल्फाज किसी दुखियारे का दुख मिटा सकते हैं? किसी रोगी को रोग से निजात दिला सकते हैं? क्या आपके अल्फाज में इतनी ताकत है कि किसरा के रोग को चूस लें? नहीं मलिका फारस, तबीब ने बड़े तहम्मुल से कहा और कांपते हुए हाथ से मलिका के बाजू को पकड़ा और उसे बिठाकर कहा, अल्फाज किसी के दुख और किसी के रोग को नहीं मिटा सकते, अलबत्ता दुख और रोग की अजियत को जरा कम कर दिया करते हैं। हकीकत के सामने अल्फाज कोई मानी नहीं रखते, और हकीकत अगर तल्ख हो तो आलम के मुंह से निकलते अल्फाज यूं लगते हैं जैसे खिजा में शजर के जर्द पत्ते गिर रहे हों। सूखे हुए इन पत्तों को फिर हवाएं उड़ाती फिरती हैं। हम किसरा को हकीकत से बेखबर रख रहे हैं। बूढ़े तबीब ने कहा, मलिका किसरा, तुम किसरा से इस हकीकत को कब तक छुपाए रखोगी? ये रक्स और ये नगमे और ये मखमल जैसे नर्म मुलायम और नौखेज जिस्म किसरा उर्दशेर का दिल नहीं बहला सकते। अगर किसरा सिर्फ शहनशाह होते तो वो अपने आप को बड़े हसीन फरेब दे सकते थे, फरार के बड़े दिलकश रास्ते इख्तियार कर सकते थे, लेकिन वो जंगजू भी हैं। उनके घोड़े के सुमो ने जमीन के तख्ते को हिला डाला था। फारस की इतनी अजीम शहनशाही किसरा के जोरे बाजू का हासिल है। इस शहनशाही को उन्होंने रोमियों की ताकतवर फौज से बचाया है। किसरा ने लड़ाइयाँ लड़ी हैं, बड़े खूंरेज मार के लड़े हैं। अब वो जंगजू उर्दशेर बेदार हो गया है। अब रक्स नगमा और ये तिलिस्माती जवानियां उन पर उल्टा असर कर रही हैं। अब वो किसी रक्कासा और किसी मुगन्निया नहीं, हरमस को बुलाते हैं, अंदर जिगर को पूछते हैं, बहमन जाजोया और अनुष्जान को पुकारते हैं। कहाँ हैं उनके ये सालार? तुम उन्हें क्या धोखा दोगी? मलिका ने आह भर कर कहा, कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। आप ठीक कहते हैं, लेकिन कुछ तो बताएं, मैं कुछ नहीं समझ सकती। क्या आप मुसलमानों को जानते हैं? जहाँ चंद ईसाई आए थे वो कहते हैं कि मुसलमानों में कोई पुरस्कार ताकत है जिसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता, और मैंने देखा है कि दजला और फरात के दरमियानी इलाके में हमने जिन मुसलमानों को आबाद करके उन्हें अपना गुलाम बना रखा है और जिन्हें हम कीड़े मकोड़े से बढ़कर कुछ नहीं समझते, वही मदीना वालों का बाजू बन गए हैं और हमारा लश्कर उनके आगे भागा भागा फिर रहा है। ये अकीदे की ताकत है मलिका फारस। तबीब ने कहा, तो क्या उनका अकीदा सच्चा है? नहीं मलिका फारस, बूढ़े तबीब ने जवाब दिया। एक बात कहूँ जो शायद तुम्हें अच्छी न लगे, मुसलमानों का अकीदा ये है कि बादशाही सिर्फ अल्लाह की है और बंदे उसके हुक्म के पाबंद हैं, और वो कहते हैं कि उस अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। क्या तुम इस राज को समझी हो मलिका किसरा? नहीं बुजुर्ग तबीब, मलिका ने जवाब दिया, मैं नहीं समझ सकी। बादशाही तो एक खानदान और उसके एक फर्द की होती है, इसका अंजाम तुम देख रही हो मलिका किसरा। तबीब ने जवाब दिया,
آج وہ ایک انسان جو اپنے آپ کو انسانوں کا شہنشاہ سمجھتا ہے، بے بس اور مجبور اندر پڑا ہے اور اپنی بادشاہی کو بچا نہیں سکتا۔ اس کا لشکر پسپا ہوتا چلا آ رہا ہے۔ ان سپاہیوں کو کیا پڑی ہے کہ وہ ایک خاندان اور ایک انسان کی شہنشاہی کی خاطر اپنی جانیں دیں، اور وہ جو ہزاروں کی تعداد میں مر رہے ہیں وہ بھاگتے ہوئے مر رہے ہیں، اور وہ جب دیکھتے ہیں کہ مال غنیمت تو ہے ہی نہیں، پھر لڑیں کیوں؟ وہ تمہارے خزانے سے ماہانہ وصول کرنے کے لیے زندہ رہنا چاہتے ہیں۔ مسلمان، طبیب نے کہا، مسلمان ایک انسان کے آگے جواب دہ نہیں، وہ اللہ کی خوشنودی کے لیے لڑتے ہیں اور اپنے امیر کا حکم مانتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اتنی کم تعداد میں بھی طوفان کی طرح بڑے چلے آ رہے ہیں۔ ملکہ فارس، عقیدہ اپنا اپنا اور مذہب اپنا اپنا ہوتا ہے۔ میں علم اور تجربے کی بات کرتا ہوں۔ جو ایک خاندان اور ایک انسان اپنے آپ کو شہنشاہ بنا لیتا اور انسانوں کو انسان سمجھنا چھوڑ دیتا ہے، تو ایک دن آتا ہے کہ وہ اپنے ساتھ اپنی فوج کو بھی اور اپنی رعایا کو بھی تباہی کے گڑھے میں پھینک دیتا ہے۔ ملکہ نے کہا، میں نہیں سمجھ سکتی، میں سمجھنا نہیں چاہتی، میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ کسرا صحت یاب ہو جائیں۔ کچھ کرو بزرگ طبیب، کچھ کرو۔ کچھ نہیں ہو سکتا ملکہ فارس، طبیب نے کہا، صرف یہ خبر لے آؤ کہ مسلمانوں کو فارس کی سرحد سے نکال دیا گیا ہے، یا خالد بن ولید کو زنجیروں میں باندھ کر کسرا کے دربار میں لے آؤ تو کسرا اٹھ کھڑے ہوں گے۔ ایسی خبر کہاں سے لاؤں؟ ملکہ نے رنجیدہ اور شکست خوردہ لہجے میں کہا، مدینہ کے اس سالار کو کیسے زنجیروں میں باندھ کر لے آؤں؟ اگر میرے سالار شکست کھا کر زندہ آ جاتے تو میں ان کی ٹانگیں زمین میں گاڑ کر ان پر کتے چھوڑ دیتی۔ وہ سر جھکائے ہوئے چل پڑی۔ ایک گھوڑا سرپٹ دوڑتا آیا اور محل کے باہر رکا۔ ملکہ دوڑتی باہر گئی، بوڑھا طبیب بھی اس کے پیچھے گیا۔ وہ ایک کماندار تھا۔ گھوڑے سے کود کر وہ ملکہ کے سامنے دو زانو ہو گیا۔ اس کا منہ کھلا ہوا تھا، آنکھیں سفید ہو گئی تھی، چہرے پر صرف تھکن ہی نہیں گھبراہٹ بھی تھی۔ کوئی اچھی خبر لائے ہو؟ ملکہ نے پوچھا اور شاہانہ جلال سے بولی، اٹھو اور فوراً بتاؤ۔ کوئی اچھی خبر نہیں، کماندار نے ہانپتی ہوئی آواز سے کہا۔ مسلمانوں نے پورا لشکر کاٹ دیا ہے۔ انہوں نے ہمارے ہزاروں آدمیوں کو پکڑ کر دریائے خصیف کے کنارے اس طرح قتل کر دیا ہے کہ دریا میں خون چل پڑا۔ دریا خشک تھا۔ مسلمانوں کے سالار نے اوپر سے دریا کا بند کھلوا دیا تو خون کا دریا بن گیا۔ تم کیوں زندہ واپس آ گئے؟ ملکہ نے غضبناک آواز میں پوچھا۔ کیا تم میرے ہاتھوں کٹنے کے لیے آئے ہو؟ میں اگلی جنگ لڑنے کے لیے زندہ آ گیا ہوں، کماندار نے جواب دیا۔ میں چھپ کر اپنے لشکر کے قیدیوں کے سر جسموں سے الگ ہوتے دیکھتا رہا ہوں۔ خبردار، ملکہ نے حکم دیا، یہ خبر یہیں سے واپس لے جاؤ۔ شہنشاہ فارس یہی خبر سننے کے لیے زندہ ہے۔ ارد شیر کی آواز سنائی تھی۔ ملکہ نے اور طبیب نے دیکھا، ارد شیر ایک ستون کے سہارے کھڑا تھا۔ دو بڑی حسین اور نوجوان لڑکیوں نے اس کے ہاتھ اپنے کندھوں پر رکھے ہوئے تھے۔ اس نے کماندار کو حکم دیا، یہاں آؤ، میں نے محسوس کر لیا تھا کہ کوئی آیا ہے، کہو کیا خبر لائے ہو؟ کماندار نے ملکہ اور طبیب کی طرف دیکھا۔ ادھر دیکھو، ارد شیر نے گرج کر کہا۔ بولو۔ کماندار نے وہی خبر سنا دی جو وہ ملکہ کو سنا چکا تھا۔ کسرا آگے کو جھک گیا۔ دونوں لڑکیوں نے اسے سہارا دیا۔ ملکہ نے لپک کر اس کا سر اوپر اٹھایا۔ بوڑھے طبیب نے اس کی نبض پر انگلیاں رکھی۔ ملکہ نے طبیب کی طرف دیکھا۔ طبیب نے مایوسی سے سر ہلایا۔ فارس کسرا ارد شیر سے محروم ہو گیا ہے، طبیب نے کہا۔ محل میں ہڑبونگ مچ گئی۔ ارد شیر کی لاش اٹھا کر اس کے کمرے میں لے گئے، جہاں اس نے کئی بار کہا تھا کہ عرب کے ان لٹیرے بدوؤں کو فارس کی سرحد میں قدم رکھنے کی جرت کیسے ہوئی۔ اس نے اسی کمرے میں ولید کے بیٹے خالد رضی اللہ عنہ اور حارثہ کے بیٹے مثنہ کو زندہ یا مردہ لانے کا حکم دیا تھا۔ اپنے حکم کی تعمیل سے پہلے ہی اس کمرے میں اس کی لاش پڑی تھی۔ وہ شکستوں کے صدمے سے ہی مر گیا تھا۔ ملکہ نے حکم دیا کہ لڑنے والے لشکر تک کسرا کی موت کی خبر نہ پہنچنے دی جائے۔ مسلمانوں کے پڑاؤ میں ایک گھوڑا سرپٹ دوڑتا داخل ہوا۔ اس کا سوار چلا رہا تھا، کہاں ہے ولید کا بیٹا؟ گھڑ سوار بلند بازو کر کے لہراتا آ رہا تھا۔ باہر آ ابن ولید۔ خالد رضی اللہ عنہ بڑی تیزی سے سامنے آئے۔ ابن ولید سوار کہتا آ رہا تھا، تجھ پر اللہ کی رحمت ہو، تیری دہشت نے ارد شیر کی جان لے لی ہے۔ کیا تو پاگل ہو گیا ہے ابن حارثہ؟ خالد رضی اللہ عنہ نے آگے بڑھ کر کہا۔ سوار مثنہ بن حارث تھا۔ وہ گھوڑے سے کودا اور اتنے پرجوش طریقے سے خالد رضی اللہ عنہ سے بغلگیر ہوا کہ خالد رضی اللہ عنہ گرتے گرتے بچے۔ مدائن کے محل رو رہے ہیں، مثنہ نے خوشی سے بے قابو آواز میں کہا۔ ارد شیر کو مرے آج 4 دن ہو گئے ہیں۔ میرے 2 آدمی مدائن کے محل میں موجود تھے، وہاں حکم دیا گیا ہے کہ ارد شیر کی موت کی خبر اس کے لشکر کو نہ دی جائے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف پھیلا دیے۔ میرے اللہ، انہوں نے کہا، میں تیرا شکر کس طرح ادا کروں؟ مجھے فتح کے تکبر اور غرور سے بچانا۔ خدائے ذوالجلال، سب تعریفیں تیرے لیے اور صرف تیرے لیے ہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ہاتھ نیچے کر کے ادھر ادھر دیکھا اور بلند آواز سے کہا، اپنے تمام لشکر کو یہ مجدہ سنا دو کہ فارس کی وسیع و عریض شہنشاہی کا ستون گر پڑا ہے اور یہ اللہ کی دین ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ مثنہ بن حارثہ کو اپنے خیمے میں لے گئے اور اس سے پوچھا کہ آگے کیا ہے۔ تھوڑی ہی دور فارس کا ایک بڑا شہر امنیشیا ہے،
مسنہ نے بتایا یہ شہر اس لیے بڑا ہے کہ وہاں فارس کی فوج رہتی ہے، اسے فوج کا بہت بڑا اڈا سمجھ لو۔ یہ شہر تجارتی مرکز ہے، اس کے ارد گرد زمین بہت زرخیز ہے۔ تجارت، اناج اور باغوں کے پھلوں کی وجہ سے امنیشیا امیروں کا شہر کہلاتا ہے۔ شہر بے پناہ مضبوط ہے، شہر کے دروازے بھی مضبوط ہیں، قریب جاؤ گے تو دیوار کے اوپر سے تیروں کا مے برس جائے گا۔ ولید کے بیٹے، اس شہر کے لیے جانوں کی قربانی دینی پڑے گی۔ اگر تو نے یہ شہر لے لیا تو سمجھ لے کہ تو نے دشمن کی ایک موٹی رگ اپنے ہاتھ میں لے لی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا کیا اب بھی فوج وہاں ہے؟ اگر ہے تو کتنی ہوگی؟ مسنہ نے جواب دیا اتنی نہیں ہوگی جتنی پہلے تھی، جہاں تک مجھے بتایا گیا ہے الیس کی لڑائی میں کچھ فوج وہاں سے بھی آئی تھی۔ دریائے فرات میں ایک چھوٹا دریا آ کر گرتا تھا، اسے دریائے بات قلی کہتے تھے۔ جہاں یہ دریا ملتے تھے وہاں شہر امنیشیا آباد تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ بڑی شدت سے محسوس کر رہے تھے کہ ان کا ہر اگلا قدم پچھلے قدم سے زیادہ دشوار ہوتا جا رہا ہے، تاہم انہوں نے حکم دیا کہ فوراً امنیشیا کی طرف کوچ کیا جائے۔ فوراً کوچ سے ان کا مقصد یہ تھا کہ آتش پرستوں کو سنبھلنے کا موقع نہ دیا جائے۔ وہ مئی 633 عیسوی ربیع الاول 12 ہجری کے تیسرے ہفتے کا ابتدائی دن تھا جب خالد رضی اللہ عنہ نے الیس سے کوچ کیا۔ مدینہ کے مجاہدین فتح و نصرت سے سرشار تھے، وہ علاقہ سرسبز اور زرخیز تھا، گھوڑوں اور انسانوں کے لیے خوراک کی کوئی کمی نہیں تھی، لیکن امنیشیا کا دفاع خالد رضی اللہ عنہ کو پریشان کر رہا تھا۔ جب شہر کی دیوار اور برج نظر آنے لگے تو خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے لشکروں کو روک دیا۔ مسنہ بن حارثہ ان سے الگ ہو گیا تھا، وہ چھاپا مار جنگ لڑنے کا ماہر تھا، وہ اپنے جانباز دستے کو ساتھ لے گیا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے یہ کام اسے سونپا تھا کہ وہ اپنے 2-4 آدمیوں کو کسی بھیس میں امنیشیا تک بھیج کر معلوم کرے کہ وہاں آتش پرستوں کا کتنا لشکر ہے۔ زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ مسنہ آ گیا۔ ابن ولید، اس نے خالد رضی اللہ عنہ سے کہا یہ دھوکہ معلوم ہوتا ہے، خدا کی قسم آتش پرست آمنے سامنے کی لڑائی سے منہ موڑ گئے ہیں اور اب وہ دھوکے اور فریب کی لڑائی چاہتے ہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا کیا تو یہ نہیں بتائے گا کہ تو نے کیا دیکھا ہے اور وہ کیسا دھوکہ ہے جو آتش پرست ہمیں دے رہے ہیں؟ مسنہ بن حارثہ نے کہا شہر خالی ہے، دروازے کھلے ہوئے ہیں، برجوں میں اور دیواروں پر کوئی بھی نظر نہیں آتا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا کیا تیرے آدمی شہر کے اندر گئے تھے؟ مسنہ نے جواب دیا نہیں ابن ولید، وہ دروازوں تک گئے تھے، وہ تو قبرستان لگتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ دروازوں میں سے انہیں نہ کوئی انسان نظر آیا نہ جانور۔ کیا آپ اسے دھوکہ یا جال نہیں سمجھتے ابن ولید؟ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا ہاں ابن حارثہ، میں تیرے آدمیوں پر شک نہیں کروں گا کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں، اگر انہوں نے خواب نہیں دیکھا تو ہمیں احتیاط سے آگے جانا ہوگا، خدا کی قسم وہ جھوٹ بولنے والوں میں سے نہیں۔ مسنہ نے کہا ان کا ایمان اتنا کمزور ہوتا تو وہ ایرانیوں کے جور و ستم سے بچنے کے لیے کبھی اپنا مذہب چھوڑ چکے ہوتے۔ اور سن ولید کے بیٹے، سب سے پہلے میرے آدمی شہر میں داخل ہوں گے، اگر یہ دھوکہ ہے، پھندا ہے، جال ہے، پہلے اس میں میرے آدمی جائیں گے تاکہ تیرا لشکر محفوظ رہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں کو بلایا اور انہیں بتایا کہ امنیشیا خالی پڑا ہے اور یہ دھوکہ ہوگا، دھوکہ یہی ہوگا کہ ہم اپنے لشکر کو شہر میں لے جائیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا وہاں کوئی نہیں ہوگا، اچانک دروازے بند ہو جائیں گے اور ہم محاصرے میں یا پھندے میں آ جائیں گے، ہم فوراً شہر پر حلہ بول رہے ہیں۔ ابن حارثہ، خالد رضی اللہ عنہ مسنہ سے مخاطب ہوئے، تیرا دستہ لشکر سے دور رہے گا اور تیری نظر لشکر پر ہوگی، اگر دشمن کہیں سے نظر آیا تو اس پر تیرا دستہ اپنے انداز سے حملہ کرے گا اور چھاپا مار قسم کے حملے کرتا رہے گا، تجھے اور کچھ بتانے کی ضرورت نہیں۔ باقی فوج کو انہوں نے 3 حصوں میں تقسیم کیا، پہلے کی طرح دائیں اور بائیں سالار عاصم بن عمر اور سالار عدی بن حاتم کو رکھا، لیکن اب ان کا کام مختلف تھا۔ دروازے کھلے ہونے کی صورت میں خالد رضی اللہ عنہ کو شہر کے اندر جانا تھا، عاصم بن عمر کو ان کے پیچھے رہنا تھا تاکہ بوقت ضرورت خالد رضی اللہ عنہ کی مدد کو پہنچ سکیں۔ عدی بن حاتم کو اپنے دستے قلعے کے ارد گرد پھیلا دینے تھے۔ تمام تر ہدایات اور احکامات دے کر خالد رضی اللہ عنہ نے پیش قدمی کا حکم دے دیا۔ لشکر کے تینوں حصے شہر کے قریب جا کر ایک دوسرے سے الگ ہو گئے۔ آگے مسنہ بن حارثہ کے جانباز سوار شہر کے باہر کے علاقے میں گھوم پھر رہے تھے، قریب ایک جنگل تھا، کچھ علاقہ چٹانی تھا۔ مسنہ نے اپنے چھاپا مار دستے کو ٹولیوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ ان ٹولیوں نے ہر وہ علاقہ دیکھ لیا تھا جہاں دشمن کے چھپنے کا امکان تھا، لیکن دشمن کا کہیں نام و نشان نہیں ملا تھا۔ پھر یہ ٹولیاں دور دور تک گشت کر رہی تھیں۔ لشکر کے تینوں حصے شہر کی دیواروں کے قریب پہنچ گئے تو سالار عدی بن حاتم نے اپنے دستوں کو شہر کے ارد گرد پھیلا دیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے بڑے دروازے میں جا کر بلند آواز سے اعلان کرائے کہ شہر کے لوگ گھروں سے باہر آ جائیں، اگر لوگ باہر نہ آئے تو شہر کا کوئی مکان کھڑا نہ رہنے دیا جائے گا۔
आतिश परस्तो, जिंदा रहना है तो बाहर आ जाओ, अपने सालार से कहो बुज़दिल न बने। इस तरह के ऐलान होते रहे मगर दरवाजे के अंदर सुकूत तारी रहा। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने न्याम से तलवार निकाली, बुलंद आवाज से कहा मेरे पीछे आओ, और उन्होंने घोड़े को एड़ लगा दी। फौज के जो दस्ते उनके साथ थे वो उनके पीछे शहर के दरवाजे में यूं दाखिल हुए जैसे किसी नहर या दरिया का बंद टूट जाता है। सबसे आगे सवार दस्ते थे, अंदर जाकर घोड़े फैल गए। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने हुक्म दिया कि घर घर की तलाशी ली जाए। खालिद रजी अल्लाह अन्हु खुद एक ऊंची जगह पर खड़े हो गए और अहकाम देने लगे। उन्होंने कासिद से कहा कि सालार आसिम बिन अमर के पास जाए और उसे कहे कि अपने दस्ते अंदर ले आओ और प्यादा तीरंदाजों को शहर पनाह की दीवारों पर फैला दो। देखते ही देखते आसिम बिन अमर के तीरंदाज तमाम दीवारों पर फैल गए। वो अंदर भी देख रहे थे और बाहर भी। खालिद रजी अल्लाह अन्हु दीवार के ऊपर गए और सालार शहर के गिर्द घूम आए। शहर में उन्हें अपने दस्तों के सिवा और कोई भी नजर नहीं आ रहा था। बाहर अदी बिन हातिम के दस्ते थे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु की नजर जहां तक काम करती थी उन्हें दुश्मन के लश्कर का कोई खोज नहीं मिल रहा था। उन्हें घुड़सवारों की 3 टोलियां दिखाई दी। वो मुसन्ना बिन हारिसा के सवार थे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु नीचे आ गए। उन्हें बताया गया कि एक ज़ईफुल उम्र आदमी एक मकान में चारपाई पर पड़ा ऊँघ रहा है। खालिद रजी अल्लाह अन्हु उसके मकान में गए। एक बूढ़ा जिसकी आंखें अध खुली थीं और मुंह भी खुला हुआ था, चारपाई पर पड़ा लाश लग रहा था। उसकी आवाज सरगोशी से बुलंद नहीं थी, वो कुछ कह रहा था। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने अपने एक मुहाफिज से कहा कि वो उसके मुंह से कान लगाकर सुने। क्या तुम वही लोग हो जिनके डर से शहर खाली हो गया है? बूढ़े ने पूछा। हम मुसलमान हैं। मुहाफिज ने कहा, मदीना के मुसलमान। बूढ़े ने पूछा और जवाब के इंतजार किए बगैर कहने लगा, मैं यहाँ का ईसाई हूँ। वो मुझे मरने के लिए छोड़ गए हैं। सब चले गए हैं। कहाँ चले गए हैं? भाग गए हैं। बूढ़े ने कहा, सालार भाग जाए, फौज भाग जाए तो लोग क्यों नहीं भागेंगे? क्या खालिद बिन वलीद तुम्हारा सालार है? यहाँ सब उसे जिन और देव कहते हैं। हाँ हाँ, जिसने किसरा की इतनी ताकतवर फौज को भगा दिया है वो इंसान नहीं होगा। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने उसे बताया कि वो जिन और देव उसके सामने खड़ा है। उन्होंने हुक्म दिया कि बूढ़े के मुंह में दूध डाला जाए। बूढ़े से पूछा गया, फौज कहाँ गई है? बूढ़े ने जवाब दिया, आगे शहर हेरा है। अजदाबा वहाँ का हाकिम है। शायद उसने हुक्म दिया था कि सब लोग हेरा आ जाओ। हमारे इस शहर के जवान आदमी मदीना वालों के खिलाफ लड़ने गए थे, बहुत सारे मारे गए हैं। वो जो बचकर आ गए थे वो हेरा चले गए थे। पीछे बूढ़े, औरतें और बच्चे रह गए थे। यहाँ के सब लोग खालिद बिन वलीद से डरते हैं। हमारे भागकर आने वाले जवानों ने लोगों को और ज्यादा डरा दिया। वो कहते थे कि मुसलमान खून का दरिया बहा देते हैं और वो इधर आ रहे हैं। सब भाग गए हैं। मैं नहीं भाग सका, मैं तो उठ भी नहीं सकता। वो मुझे मरने के लिए छोड़ गए हैं। तकरीबन तमाम मौरखों ने लिखा है कि अमनीशिया शहर इस हालत में खाली था कि लोगों के घरों में सामान और कीमती अशिया ऐसे पड़ी थीं जैसे इन मकानों के मकीन अभी अभी कुछ देर के लिए बाहर निकल गए हों। लोग इतनी उजलत में भागे थे कि रकमें और सोना वगैरह भी पीछे छोड़ गए थे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु के हुक्म से तमाम फौज को शहर में बुला लिया गया और उन्हें माल गनीमत इकट्ठा करने की छुट्टी दे दी गई। ये अमीरों का शहर था। घरों में कीमती अशिया और कपड़ों की अफरात थी। मुसलमान बाज चीजों को देखकर हैरान होते थे। ये चीजें वो अपने साथ ले जाना चाहते थे। जब सामान एक जगह इकट्ठा किया गया तो खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने देखा और हुक्म दिया कि आग लगा दो इस सामान को। ये ऐशो इशरत का वो सामान है जिसने इस कौम को बुज़दिल बना दिया है। इन लोगों का अंजाम देख लो, इनके महल और मकान देख लो। खुदा की कसम, खुदा जिसे तबाह करना चाहता है उसे ऐशो इशरत में डाल देता है। हमें आगे जाना है, जला दो इसे और सोना, हीरे, जवाहरात और रकमें अलग कर लो। तिबरी ने खास तौर पर लिखा है कि खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने इस ख्याल से कीमती ज़रूफ, रेशमी कपड़े और अमीर घरों का सामान जला देने का हुक्म दिया था कि मुजाहिदीन जिहाद से मुंह मोड़ जाएंगे। तिबरी के अलावा दूसरे मौरखों ने भी लिखा है कि जो माल गनीमत उस शहर से मिला इतना कहीं से भी नहीं मिला था। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने दस्तूर के मुताबिक उसके 4 हिस्से फौज में तकसीम कर दिए और 5वां हिस्सा मदीना में खलीफतुल मुस्लिमीन अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु को भेज दिया। मोहम्मद हुसैन हैकल ने मुख्तलिफ मौरखों के हवाले से लिखा है कि माल गनीमत का 5वां हिस्सा जो मदीना को भेजा गया उसका मीर कारवां बनी अजल का एक शख्स जंदल था। फारसियों के खिलाफ पहली 3 जंगों के जंगी कैदियों को उसी काफिले के साथ मदीना भेजा गया था। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी एपिसोड पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।